अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्मुन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, आज एक बार फिर हम आपको कलाम की अपडेट दे रहे हैं और इस बार अपडेट जो सी है, हमारे ही एक सब्सक्राइबर हैं, हमारे बहुत अच्छे भाई हैं, मलक शहजाद असगर खोकर, और ये मेंबर मशावती कौंसल भी हैं वर्ल्ड खोकर एसोसिएशन के। तल्लक इनका पंजाब पुलिस से है और ये इस वक्त मौजूद हैं कलाम के अंदर, और हमें ये ताज़ा तरीन अपडेट्स हमारे साथ शेयर कर रहे हैं कि 28 जुलाई 2025 को कलाम में मौसम कैसा था। ऐसे में वो ट्रैवल कर रहे हैं कलाम से और जा रहे हैं मॉडर्न झील तक। तो पूरी अपडेट्स उन्होंने हमारे साथ शेयर की हैं कि कलाम बाज़ार में क्या हालात थे और कलाम बाज़ार के बाद जब वो मॉडर्न गए हैं तो क्या हालात थे। ऐसे में उनको जीप कितने में मिली, और ये सारी डिटेल हमारी आज की इस वीडियो में होंगी। वीडियो एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा वीडियो देखने का। उसके साथ साथ ये भी आपसे दरख्वास्त है कि जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, बराए मेहरबानी वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें, क्योंकि हम पाकिस्तान भर के सियाती मकामात की ताज़ा तरीन मालूमात आप तक शेयर करते हैं। चाहे वो ज़लज़ला हो या कोई लैंडस्लाइड हो, रास्तों की बंदिश हो या किसी किस्म की मालूमात है, तो हम हर तरह की कोशिश करते हैं कि मालूमात आपसे शेयर करें। एक और चीज़ कि हमारी कम्युनिटी पोस्ट है, वहाँ पर हम जो लेटेस्ट जैसी फ़ौरन किसी भी हुकूमत की तरफ से कोई भी अलर्ट जारी किया जाता है तो फ़ौरन से पोस्ट कर देते हैं। वीडियो बनाने में डेफिनेटली टाइम लगता है, तो उससे पहले की इन्फॉर्मेशन, फ़ौरन की इन्फॉर्मेशन भी हमारी कम्युनिटी पोस्ट पर मौजूद होती है। आज इसी तरह की 28 जुलाई है, तो जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो 30 जुलाई है, और ये आज से 2 दिन कबल के मनाज़र हैं। आज डेफिनेटली थोड़ा सा मौसम वहाँ पे तब्दील हुआ। पहले मौसम की बात कर लेते हैं कि आजकल वहाँ पर मौसम कैसा है। जो लोग कहते हैं कि कलाम में सैलाब है या कुछ है इस तरह की चीज़, तो ऐसा सीन कुछ भी नहीं है, बल्कि मुल्क के दीगर हिस्सों में तो बारिश दिखाई दे रही है, लेकिन आज कलाम में मौसम बिल्कुल ईजी है। और रात के शायद कोई हल्की फुल्की बारिश हो, तो कुछ नहीं कह सकते। कल भी कोई ऐसा ही मामलात हैं। 30 से 40% जुम्मे को बारिश दिखाई दे रही है। बाकी मौसम तकरीबन यहाँ पर अगर हम बात करें अगस्त की 8 तारीख तक बिल्कुल नॉर्मल है। तो इस रीजन में अगर आप आएँ तो इस वक्त कोई प्रॉब्लम नहीं। जो इनिशियल स्टेज पे प्रॉब्लम हुई थी सो हुई थी। वो क्या हुई थी कि वो जो आपका मंगोरा है, वहाँ पर दरिया में अर्बन फ्लडिंग की वजह से पानी ज़्यादा आया। तो वो फ्लड नहीं था, बल्कि वो पानी ज़्यादा आया, लेकिन लोग वहाँ पर मौजूद थे तो वो उस पानी की जद में आ गए और उनकी कैजुअल्टीज़ हुई और 14 के करीब जाने जो वो ज़ाया हुई। बाकी इस सीज़न में कलाम में कहीं भी सैलाब नहीं है। रोड्स की सूरत हाल जो है सो है, वो बहरीन से लेके कलाम तक आपको थोड़े बहुत इश्यूज़ हैं। तकरीबन 5-6 पॉइंट ऐसे हैं जहाँ पर कच्चा अभी सेटअप मौजूद है। बाकी कुल 11 मुकामात थे, जिनमें से 3-4 मुकामात ऐसे हैं कि जिसमें 1 से 1.5 किलोमीटर रास्ता जो है वो थोड़ा बहुत ख़राब है। बाकी अगर आप कलाम से मॉडर्न की तरफ की बात करते हैं तो कलाम से मॉडर्न की तरफ आप देख सकते हैं कि सड़क पक्की हो चुकी है। कहीं थोड़ा थोड़ा काम बाकी रह गया है, ये जैसे कुछ दिखाई दे रहे हैं पैचेस, लेकिन मैक्सिमम तकरीबन रोड जो सी है वो बना दी गई है। और करीब आप सुनेंगे कि मॉडर्न तक जो है वो लोकल गाड़ियाँ जा सकती हैं। अभी भी मलिक साहब ने मुझे कहा है कि हर किस्म की गाड़ी जा सकती है, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि अभी भी अपनी गाड़ी में जाना नहीं चाहिए, बल्कि अभी काम हो रहा है। तो ऐसे में बेहतर तो यही है कि आप जीप हायर करें और मुकामी किसी ड्राइवर के साथ जाएं, क्योंकि उसकी वजह यह है कि ये लोग एक्सपर्ट होते हैं इन रोडों पे चलने के। तो ऐसे में अब आप इजी होकर रिलैक्स होकर इन गाड़ियों में सफ़र करें और अपने टूर को यादगार बनाएं। अब जीप की बात अगर करें तो मॉडर्न लेक और सैफुल्ला लेक तक का कुल 9,000 रुपया वो चार्ज करते हैं। मांगते हो सकते हैं 10, 11, 12 मांगते हो, लेकिन 9 तक, और काम ना हो तो 8 तक भी चले जाते हैं। कलाम में इन्होंने बताया कि मैं मेहमान खाना होटल में ठहरा था जिसका किराया 2500 रुपये है, लेकिन कलाम में लाइट नहीं है। रात को 7 से 3 बजे तक जनरेटर चलाया जाता है। रश ना होने के बराबर है, बिल्कुल पुरसुकून माहौल है। ये उनके वो अल्फाज हैं जो कि उन्होंने मैसेजिंग में मुझे बताया और मैं आप तक डिलीवर कर रहा हूँ।
باقی انہوں نے کہا ہے کہ ہم آگے ڈسان ٹاپ اور کلشائی باغ لیلا دشت لیلا وغیرہ بھی جائیں گے، اندراب جھیل بھی جائیں گے، تو وہ اس والے سے بھی ویڈیوز ہمیں بھیجیں گے، اور پھر انہوں نے بھیج بھی دی ہیں، یعنی کہ وہ یہ 28 کو گئے تھے، 29 کو دوسری سائڈ پہ گئے تھے، تو پوری ڈیٹیل ہمارے ساتھ انہوں نے شیئر کر دی ہیں۔ اب آہستہ آہستہ وہ ہم آپ کو سامنے رکھتے جائیں گے، مثلا کل ہم آپ کو انشاءاللہ دیگر جو ان کا ٹور ہے وہ بھی آپ کو ویڈیوز میں دکھا دیں گے۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ویڈیو میں نے انوار بھائی کا نمبر دیا ہوا ہے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی اچھے ٹرپ کرنا ہے آپ نے تو بہترین ٹور گائیڈ کے ساتھ، تو آپ انور بھائی کا رابطہ کریں، یا آپ کو کلام سے بھی، یا اگر آپ لوکل آتے ہیں تو کہیں سے بھی، خواجہ خیلہ سے یا مینگورا سے آپ کو لے کے آ کے پورا وزٹ پلان کر کے دے سکتے ہیں، بھرپور طریقے سے پورا اچھا پلان کر کے دیں گے۔ پیشے کے اعتبار سے یہ ٹیچر ہیں اور خود اتروڑ ویلی کے رہنے والے ہیں، یعنی کہ اگر آپ چاہیں گے تو آپ کو اتروڑ ویلی تک بھی لے جایا جا سکتا ہے۔ یہ ہماری بھابھی ہیں جی، اور اسپیشلی انہوں نے کہا تھا کہ یہ میری فیملی ہے اور آپ نے ان کا بھی ذکر کرنا ہے، تو میری بیٹے احمد کھوکر ہیں، علی عمران، فہد علی اور وفاق کھوکر، یہ سب لاہور سے آئے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں خوش رکھے اور یہ ہمارے چینل کی زینت بنے۔ چلا یہ ویڈیو چینل پہ رہے گی، جب بھی یہ دیکھیں گے تو انہیں اپنے اس ٹور کی یاد کرائے گی۔ تو بالکل جی، یہ ساری ملک صاحب آپ کی جو فیملی ہے، آپ نے اچھی طرح سے انجوائے کیا، آپ نے ویڈیوز بنا کے بھیجی، آپ کا ہم شکر گزار ہیں پٹواری بیٹھک کی ٹیم اور میں خود ملک عبدالصبور، کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ لوگوں کے لیے نکالا، اور جس میں آپ کی اپنی ویڈیو بھی یہاں پہ یہ ایک یادگار رہے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک یہ بھی ہوگا کہ چلے آنے والے لوگوں کو کچھ ایڈوانٹیجز بھی ہو جائیں گے۔ دو چیزوں کی کمی رہے گی، یہ میرا خیال ہے اپنے بجایا نہیں کہ یہاں پر جو بوٹنگ ہوتی ہے وہ کتنے پیسے لیتے ہیں، میرا خیال ہے پوری بوٹ کا یہ 2200 یا 3000 کے قریب لیتے ہیں۔ آپ کا نہیں پتہ، یہ پہلے کی بات ہے، تو باقی ریٹ میں اوپر نیچے ہو سکتا ہے، میں کوشش کروں گا پھر کسی ویڈیو میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بتا دوں گا کہ کل کتنے پیسے یہ لیتے ہیں۔ باقی جی موسم بڑا زبردست ہے، یہ آپ نے خود دیکھا کہ 28 تاریخ کو موسم صاف تھا۔ دن کو میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پر گرمی محسوس ہوتی ہے اور رات کو ٹھنڈ ہوتی ہے، ٹمپریچر تقریباً 26-27 جب ہوتا ہے تو اس میں دن میں دھوپ ہو تو دھوپ میں کھڑا نہیں ہوا جاتا، تو ایسی گرمی ہوتی ہے۔ ویسے اگست میں اس قسم کا موسم یہاں پر ہو جایا کرتا ہے۔ یہاں پر یہ جو فیملی ہے یہاں پر آئی ہے، اس کے علاوہ جب پہنچے ہیں یہاں پر تو انہوں نے بوٹنگ بھی کی ہے، وہ بھی بوٹنگ کا بھی آپ کو ویو دکھاتے ہیں، اور یہ آپ ویو دیکھیے گا بوٹنگ کا، اور اس میں انہوں نے ویڈیو بنا کر ہمیں بھیجی، ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ماڈرن جھیل میں بندہ آئے اور بوٹنگ نہ کرے تو پھر مزہ نہیں آتا ٹور کا۔ کلام کے اندر جو لوگ آ رہے ہیں اب سے لے کر آگے اگست کی 14-15 اگست تک بھی آئیں گے، تو آہستہ آہستہ رش اب بڑھتا جائے گا، جو 14 اگست قریب آئے گا تو ایسے میں رش آپ کا بڑھنا شروع ہو جائے گا، کیونکہ اب چھٹیاں اینڈ لگی ہوئی ہیں۔ جن لوگوں نے پلان بنایا ہوا تھا اور کسی وجہ سے ڈر اور خوف سے اب باقی ابھی نہیں آ رہے تھے، تو اب وہ آنا شروع ہو جائیں گے۔ ایون میں آپ کو بتا دوں کہ ناران تک کے بھی راستے اوپن ہیں، ناران سے بابو سر کی طرف چلے جائیں تو وہ جو حادثہ تھا وہ بابو سر ٹاپ سے بہت نیچے چلاس کے قریب بابو سر گاؤں ہے، تو وہاں پیش آیا تھا، ایسا وہاں پر بھی کوئی چیز نہیں ہے۔ تو پاکستان کی سیاحت میں نشیب و فروز تو آتے رہتے ہیں، میں کسی کو یہ نہیں کہتا کہ آپ آگے چلے آؤ، بڑا اچھا موسم ہے، اور کسی کو یہ بھی نہیں کہتا ہوں کہ نہ آؤ۔ آپ سے یہی درخواست ہے کہ گورنمنٹ کی جو SOPs ہیں اس پہ عمل کریں۔ ابھی 2 دن کے لیے 31 جولائی تک انہوں نے بارشوں کا بتایا ہوا ہے، 2 دن رک جائیں، اس کے بعد پھر جو نیا اپڈیٹ آئے گی اس کی روشنی میں پھر آپ سفر کریں تو انشاءاللہ آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔